DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का जर्मन जरीदे को खुसूसी इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान ने 40 साल तक लाखों अफगान महाजरीन की मेज़बानी की। अफगान महाजरीन की बाइज़्ज़त वापसी के लिए मुनज़्ज़म इक़दाम किए गए। पाकिस्तान ने महाजरीन के इनखला की डेडलाइन में मुतादिद बार तोसी की। कहा, मुस्तनद शवाहिद मौजूद है कि गैर कानूनी अफगान बाशिंदे दहशत गर्दी और संगीन जराइम में मुलव्वस है। आपको बता रहे हैं कि DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का जर्मन जरीदे को खुसूसी इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान ने 40 साल तक लाखों अफगान महाजरीन की मेज़बानी की। अफगान महाजरीन की बाइज़्ज़त वापसी के लिए मुनाज़िम इक़दाम किए गए। पाकिस्तान ने महाजरीन के इनखला की डेडलाइन में मुतादिद बार तोसी की। कहा, मुस्तनद शवाहिद मौजूद हैं कि गैर कानूनी अफगान बाशिंदे दहशत गर्दी और संगीन जराइम में मुलव्वस हैं। DGISPR की 5 सितंबर 2025 को जर्मन जरीदे के नुमाइंदे के साथ अहम अमूर पर तफसीली गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तान ने 40 साल तक लाखों अफगान महाजरीन की मेज़बानी की। DGISPR की जानिब से ऐसा कहा गया। उनका कहना था कि अफगान महाजरीन की बाइज़्ज़त वापसी के लिए बहुत मुनज़्ज़म तरीके से इक़दाम किए गए। पाकिस्तान ने इंसानी बुनियादों पर अफगान महाजरीन के इनखला की डेडलाइन में मुतादिद बार तोसी की। इंटरव्यू के दौरान DGISPR ने वाज़ेह किया कि मुस्तनद शवाहिद मौजूद हैं कि गैर कानूनी अफगान बाशिंदे दहशत गर्दी और संगीन जराइम में मुलव्वस हैं। अफगान महाजरीन को पनाह की बुनियादी वजूहात गैर मुल्की मुदाखलत और खाना जंगी थी और वो वजूहात अब मौजूद नहीं। भारत में पुरतशद्दुद वाक़यात भारतीय हुकूमत की बढ़ती इंतहा पसंद पॉलिसीज़ का नतीजा है। भारत अपने अंदरूनी मसाइल को बैरूनी जबकि बैरूनी मसाइल को अंदरूनी मसला पेश कर रहा है। भारत रियासती सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस है। भारतीय फ़ौज के हाजिर सर्विस अफसरान के पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस होने के मुस्तनिद शवाहिद मंजर आम पर आ चुके हैं। पाकिस्तान भारतीय दहशत गर्दी के सबूत अक़वाम आलम के सामने मुतअद्दिद बार पेश कर चुका है। मसला कश्मीर के हल के लिए आलमी बरादरी को अपना किरदार अदा करना चाहिए। भारतीय रियासती इदारे बशमूल आर्मी शिदत पसंद सियासी नज़रियात के ज़रिए असर है। पाकिस्तान की रियासत तमाम गैर रियासती अनासर को बिला तफरीक मुस्तरद करती है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद फैसल जाही हमारे साथ मौजूद है। जी फैसल, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का जर्मन जरीदे को खुसूसी ये इंटरव्यू है। DGISPR के जो 5 सितंबर 2025 को जर्मन जरीदे के नुमाइंदे पर तफसीली गुफ्तगू हुई है, जिसमें उनका ये कहना था कि पाकिस्तान ने 40 बरस तक लाखों अफगान महाजरीन की मेज़बानी की है। अफगान महाजरीन की बाइज़्ज़त वापसी के लिए बहुत मुनज़्ज़म तरीके से इक़दाम किए गए हैं। पाकिस्तान के इंसानी बुनियादों पर अफगान जो महाजरीन के इनखला की डेडलाइन में मुतअद्दिद बार जो है वो तोसी की है। इंटरव्यू के दौरान DGISPR ने वाज़ेह किया है कि मुस्तनद शवाहिद मौजूद हैं कि गैर कानूनी अफगान बाशिंदे जो हैं वो दहशत गर्दी और संगीन जराइम में मुलव्वस है। अफगान महाजरीन को पनाह की जो बुनियादी वजूहात गैर मुल्की मुदाखलत और खाना जंगी थी, वजूहात अब मौजूद नहीं है। भारत में पुरतशद्दुद वाक़यात भारतीय हुकूमत की बढ़ती हुई जो इंतहा पसंद पॉलिसियों का नतीजा है। DGISPR का ये भी कहना था कि भारत अपने अंदरूनी मसाइल को जबकि बैरूनी मसाइल को अंदरूनी मसला बनाकर पेश करता है और भारत रियासती सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस है। भारतीय फौज की हाजिर जो सर्विस अफसरान के पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस होने की मुस्तनद शवाहिद मंजर आम पर आ चुके हैं। DGISPR का ये भी कहना था कि पाकिस्तान भारतीय जो दहशत गर्दी के सबूत अक़वामी आलम के सामने मुतअद्दिद बार पेश कर चुका है और मसला कश्मीर को हल के लिए आलमी बरादरी को अपना किरदार अदा करना चाहिए। भारतीय रियासती इदारे बशमूल जो आर्मी जो तशद्दुद पसंद सियासी नजरियात के ज़ेर असर और पाकिस्तान की रियासत तमाम गैर रियासती अनासर को बिला तफरीक मुस्तरद करती है। DGISPR का कहना था कि पाकिस्तान में किसी भी जो मुसल्लह जत्थों के लिए कोई जगह मौजूद नहीं है। रियासत के अलावा कोई गिरोह या शख्स जिहाद का ऐलान करने का इख्तियार नहीं रखता। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन स्टेट का किरदार अदा किया है। DGISPR का ये भी कहना था कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह कुर्बानियां दी हैं और अमरीकी इनखला के बाद अफगानिस्तान में छोड़े गए अमरीकी हथियार हैं दहशतगर्द जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं और अमेरिका में भी असले के दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इस्तेमाल। फैसल साही, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अब हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस साहब ने। जी सर, क्या कहेंगे? अगर बात की जाए DGISPR की जानिब से ये कहा गया कि अमरीकी इनखला के बाद अफगानिस्तान में छोड़े गए अमरीकी हथियार दहशत गर्दी में इस्तेमाल हो रहे हैं, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखें, ये बड़ी क्लियर DGISPR ने बात की है कि और अमेरिकन ने ये खुद एक्सेप्ट भी किया है। इवन उनके प्रेसिडेंट ट्रम्प ने कहा कि हम $7 बिलियन का वेपन एम्यूनिशन वहाँ पर अनअटेंडेड छोड़ के आए हैं जी। जो इस तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में लगा हुआ पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है।
ایون افغانی جو ہیں وہ وہاں پر استعمال کر جو وہاں پاکستان میں زیادہ دہشت گردی کر رہے ہیں. اور ساتھ انہوں نے افغان مہاجرین کی بات کی ہے. جب ہم دیکھیں 40 سال 4 دہائیوں سے افغانیوں کی میزبانی کر رہے ہیں اور اب ہم ان کو بہت افغان مہاجرین کو باعزت واپسی منظم طریقے سے کرنا چاہ رہے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. اور پھر ڈی جی ایس نے انٹرویو دوران یہ بھی واضح کی ہے کہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں کہ قانونی افغان باشندے دہشت گردی سنگین جرائم میں بھی ملوث ہیں. یہ بھی انہوں نے بات کی ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بھارت میں پرتشدد واقعات بھارتی حکومت کی بھارتی انتہا پسندی کی وجہ سے ہو رہا ہے. بھارت اپنے اندرونی مسائل کو جبکہ بیرونی مسائل کو اندرونی مسائل بنا کر پیش کرتا ہے. اور بھارت ریاست دہشت سرپرستی میں پاکستان میں دہشت گردی کاروائیاں کر رہا ہے. اور سیکنڈ یہ کہ دیکھیں بھارتی فوج کی حاضر سروس جو ہے وہ انٹیلیجنس آپریشن پاکستان میں کرتے ہیں, نیٹ ورک بناتے ہیں اور کئی نیٹ ورک پاکستان نے پکڑے بھی ہیں. تو آئی تھنک یہ بڑی کلیئر بات کی گئی ہے. اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ اپنے ملک میں کسی نان اسٹیٹ ایکٹر کو غیر ریاستی ادارے کو نہیں, چاہے وہ جیسے محمد ہو کوئی بھی ہو, اس کی کوئی پاکستان میں جگہ نہیں ہے. اس کو سختی سے اور کوئی مسلح جتھوں کو ہم نہیں آنے دیتے ہیں, وہ بھی بات کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ جہاد جو ہوتا ہے وہ صرف حکومت پاکستان وہ اناؤنس کر سکتی ہے. کوئی اپنے مرضی کا کوئی بھی جو اپنا نظریہ ہے وہ مسرت نہیں کر سکتا. حارث صاحب, اگر بات کی جائے مسنگ پرسنز کے حوالے سے تو سہر فہرست رہتے ہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بالکل, یہ جو مسنگ پرسن جب بھی آپریشن ہوتے ہیں اکثر اس کے اندر افغان یہ جو پاکستانی جو مسنگ پرسن ہے وہ ان میں شامل ہوتے ہیں. جب پاکستان میں ایران میں ڈرون فائر کیا تھا تو مارن گلوچ نے خود کہا کہ جن کے نام لیے وہ مسنگ پرسن میں شامل تھے. گوادر پورٹ میں آپریشن ہوا, وہاں پر اس کی بہن نے کہا کہ میرا بھائی مارا گیا اور وہ پتہ چلا وہ مسلم میں شامل تھا. یہ تمام ڈھونگ رچایا ہوا ایکچولی تمام یہ بی ایل اے بی ایل ایف مجھے بریگیڈ میں انرول ہوئے مسلم پرسنوں کے پیرنٹس اور فیملیز کو پتہ ہے. جی سر, اگر یہ بات کی جائے کہ بھارتی جو فوج کے حاضر سروس افسران ہیں وہ بھی دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث پائے گئے ہیں. اگر ہم جنگ کے کچھ دنوں پہلے دیکھیں تو یہ واقعات بھی ہمارے سامنے نظر آتے رہے ہیں. تو اس کو کس طرح سے کنٹرول اور کر سکتے ہیں اور کیا وجوہات سامنے آئے؟ لوگ جو ہیں وہ ملوث ہیں, وہ پاکستان میں اپنے نیٹ ورک بنائے ہوئے. جیل میں اگر آپ کو یاد ہو پراپر طریقے سے نیٹ ورک پکڑا گیا تھا. اس کے بعد اس کے علاوہ کئی جگہوں پہ پکڑے گئے ہیں اور وہ وہاں پر ان کو ڈرون بھی دیتے ہیں, پیسے بھی دیتے ہیں, بتاتے ہیں کہ جتنا اپنے جگہ پر ٹارگیٹ بتاتے ہیں کہ جا کے دھماکہ کرو, بس اسٹینڈ پہ دھماکے کرو, یہ کرو. آج بھی ملوث پاکستان میں انہوں نے بھی پاکستانی شہری شہید کیے ہیں جو کشمیر کو اکثر سپورٹ کرتے ہیں. انڈیا نے ایکسیپٹ کیا ان منسٹر نے. انڈیا تو گلوبل ٹیررسٹ ہے. وہ کینیڈا میں آپ کے سامنے انہوں نے ایک کو شہید مارا ہے. اس کے بعد امریکہ میں پکڑی گئی سازش, انہوں نے یو کے میں مارا ہے, آسٹریلیا میں مارے. دے نون گلوبل ٹیررسٹ. اور اسی کو اکنالج کرتے ہوئے امریکہ نے بی ایل اے کو اور وزیر بریگیڈ کو جو دہشت انٹرنیشنل دہشت گرد آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا ہے. آئی تھنک یہ بہت بڑی پاکستانی کامیابی ہے. یہ تمام مرحلے میں ملت ہے. فیلڈ مارشل سعید آصم منیسی انہوں نے جا کے اپنا نقطہ میں پراپرٹی سے بتایا اور کنوینس کیا کہ انڈین اپنی پراکسی جو ہندوستان سے پوری خارج ہے ان کو پوری فنڈنگ بھی کر رہے ہیں, ٹریننگ بھی کر رہے ہیں, وہ پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں. جی بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز اور بیورو چیف اسلام آباد فیصل ساہی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے.